सादित राम लाके सादित राम मियाँ फरूक जी अगर मैं इन्हों की आमद के उत्ते रबाई ने ना बिल्ला जी पढ़ा तो मेरी नकाबत दागदार होती अक दे वली दा जी पढ़ना कसीदा अक दा वली कौन होया मैं नहायत ही अरफान आपदी दे शेर तो रबाई तो चौरी जमान जी रबाई तो मैं आगाज लगा कर इन्हों की पेशकानी वास्ते अलामा साहब की वास्ते मैं जिक्र अली से लज्जते अरफान लेता हूँ मैं जिक्र अली से लज्जते अरफान लेता हूँ नजर की कैफियत भी एक पल में जान लेता हूँ वो ज़िया पूछी है मुझे नाम अली ने मैं एक नजर में खोटा खरा पहचान लेता हूँ अली का नाम लेने से तकदीर बदल जाती है शानी जी अली का नाम लेने से तकदीर बदल जाती है बदसूरत हो इंसान तो तस्वीर बदल जाती है सर पे अगर आप पढ़े मुश्किल कोई तो पढ़ो नादे अली लोहे महफूज पे लिखी हुई तारीख बदल जाती है मैं है कि वाजिब इकराम वक्त की नज़ाकत मौजूद खातर रख दिया क्योंकि उन्होंने नहीं जाना है अल्लामा साहब मोहतरम मकाम काबिल सादित राम लायक सादित राम इज्जत माब साहब दी वकार खतीब आजम जामिया मस्जिद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जनाब अल्लामा मोहम्मद असगर चिश्ती साहब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह ईमानदारी लेके एक बार जरूर पढ़ो सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाह भाई संगियो गल इंज कि 15 मिनट तक अजान का टाइम भी हो जाना है। बड़े दो बंदे सूफियाना कलाम पढ़न दे पैंच जिन्होंने आखते हैं पीर उस्ताद मोहम्मद यूसुफ रिजवी साहब भी तशरीफ रखते हैं तो मोहतरम बिलाल हैदर साहब भी उन्हें पढ़ना है तो मैं मुख्तसर वक्त के बिलाल साहब को समाज की नज़र कर लगा एक कलाम पढ़ के तकरीर मैं को नहीं करनी तुसी ना परेशान हो तकरीर मैं अज नहीं करना हाँ मैं हम दोस्त रब की कर लगा जी दिनान के आसरे उत्ते तरी जाना है थोड़ा जिहा सुभान अल्लाह फरमाओ महफिल का जरा ज़ौक बने बड़ी दूरों मेहमान आए हैं जरा महफिल का ज़ौक बन जाए मैं हम दोस्त रब की कर लगा जी दिनान के आसरे उत्ते तरी जाना है ते सारा जहान मौला तेरा मंगता तू ते झोलियां सब दियां भरी जाना सारा जहान मौला तेरा मंगता तू ते झोलियां सब दियां भरी जाना ए ताज ला लैना मुत कबरां दे कबर करने वाले बंदे जेड़े हुंदे ने ताज ला लैना मुत कबरां दे ओह ताज गदावां उत्ते धरी जाना ते तेरी रहमत आवे अल्लाह तेरी रहमत आवे जदों जोश अंदर फिर चंगियां मंदियां उत्ते वरी जाना तेनू कोई सरदार नहीं आख सकता मौला ऐ की करी जाना है की अल्लाह दी बारगाह च कदम नहीं मिलदा ते रहमत रब दी गोदी विच चुकदी रही होया की जे मैं कई बार भुला रहमत रब दी गोदी विच चुकदी रही होया की जे मैं कई बार भुला ते केड़े बाग दी मूलियां सी यारो हर कोई नेकियां दा दावेदार भुला तो जो फरमाओ तो सुभान अल्लाह भी फरमाओ केड़े बाग दी मूलियां सी यारो हर कोई नेकियां दा दावेदार भुला ते जुमला सुनना है भुल भुल के कईयां नू राह लभ गए कोई आर भुला ते कोई पार भुला है भुल भुल के कईयां नू राह लभ गए कोई आर भुला ते कोई पार भुला जुमला सुन के कोई आर भुला ते कोई पार भुला
بلا پلا تے نظر عنایت ہو گئی کہندا رہیا سی نچ کے یار پلا بلا پلا تے نظر عنایت ہو گئی بلے شاہ بلا پلا کون بلا بیٹھا ہوئے جے شاہ عنایت اگے میں افضل سن کے بیٹھا ہوئے جے شاہ عنایت اگے تے بلا کر کے ہار سنگار نچے تے کیوں نہ پتھر بھی پگل کے ہون پانی جدو سامنے یار نچے تے بلا تے نچیا سی ایک اگے بلے دے کئی ہزار نچے تے سانو نچنو او بابا منع نہ کرے کوئی اسی سکھیا ہے کرنا پیار نچ کے تے ساٹے نچن دیو کی او سار جانے جن نے ویکھیا نہیں ایک بار نچ ساٹے نچن دیو کی او سار جانے جن نے ویکھیا نہیں ایک بار نچ کے بلا پلا تے نظر عنایت ہو گئی کہندا رہیا سی نچ کے یار پلا حکم شرع دا نچنا جائز نہیں حکم شرع دا نچنا جائز نہیں پر حسن عشق دے وچ حضور نچیا ہے حکم شرع دا نچنا جائز نہیں حسن عشق دے وچ حضور نچیا تے سکتا چھا گیا وقت دے مفتیاں تے چڑھ کے دار تے جد منصور نچیا سکتا چھا گیا وقت دے مفتیاں تے چڑھ کے دار تے جد منصور نچیا تے راضی پیر دی ذات نو کرن بدلے راضی شیخ دی ذات نو کرن بدلے راضی پیر افضال دی ذات نو کرن بدلے بھائی افضال پیر افضال دی ذات نو راضی شیخ دی ذات نو کرن بدلے بلے شاہ وچ شہر قصور نچیا اوے اصغر موسیٰ دی ذات جد مست ہو گئی حالت عشق دی ویکھ کے دور نچیا بلا بلا گلو چاہیے بلا بلا تے نظر عنایت ہو گئی یہ سمجھ دے اس کام میں بلا بلا تے نظر عنایت ہو گئی کہندا رہیا سی نچ کے یار بلا جملے سننے کہندا رہیا سی نچ کے یار بلا اتے سدرا تے جا کے جبریل رکیا اوے اکا نہیں مدنی تاجدار بلا اتے سدرا تے جا کے جبریل رکیا آگا نہیں مدنی جملہ سننا ہے آگا نہیں مدنی تاجدار بلا اوے نہیں بلا تے پتر فاطمہ دا بولا سبحان اللہ کدو بولنی ہے سبحان اللہ بولے تے نہیں بول کرنا نہیں بلا تے پتر فاطمہ دا نہیں بلا تے پتر فاطمہ دا کون فاطمہ شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ ہے جمی زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے فرشتے ہیں تیرے کمی زہرا تیرے فاقے تے بھوک دا صدقہ میں کھانا شامی تے دمی زہرا اکو سجدے چھ رات مک گئی کدی بھی رج گئے نہ سمی زہرا تے پردے دھیاں دے کجن آئی آئے ہائے ہائے پردے دھیاں دے کجن آئی جناب زینب دی امی زہرا خضر دی عرضی قبول کر نہیں ہے تیرے پتران دا کمی زہرا نہیں پلا تے پتر فاطمہ دا نہیں پلا تے پتر فاطمہ دا ایک پن نہیں ہیٹھ تلوار پلا لٹے ہوئے سادات دے قافلے دی بھر کے نہیں سجاد محار پلا اصغر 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 امت نبی دے قافلے نو نہیں ہو کربلا دا شاہ سوار پلا اصغر امت نبی دے قافلے نو نہیں ہو کربلا دا شاہ سوار پلا عزت مات نہایت ہی محترم مکرم ہستی جناب میں بلال حیدر صاحب کو آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں آپ نعرے کا جواب دیں گے اور پھر وہ انشاءاللہ تعالی آپ کو عارفانہ صوفیانہ کلام پیش کریں گے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر پچھلے ساتھی نو امانت واسطے کو بندہ رکھ گیا بھی اسی بولنا نہیں صرف لنگر ہی کھانا ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی جناب محترم بلال حیدر صاحب